पाकिस्तान जनूबी अफ्रीका T20 सीरीज तीसरे मैच में शिकस्त देकर पाकिस्तान ने सीरीज 2-1 से जीत ली। तीसरे और फैसला कुल मैच में पाकिस्तान ने जनूबी अफ्रीका को 4 विकेट से हराया। जनूबी अफ्रीका ने मुकर्ररा 20 ओवर्स में 9 विकेट्स पर 139 रन बनाए। शहीन शाह अफरीदी ने 3 विकेट्स हासिल की। फहीम अशरफ और उस्मान तारिक ने 2-2 विकेट्स हासिल की। पाकिस्तान ने 140 रन का हदफ 19 ओवर्स में हासिल कर लिया। बाबर आजम 68 रन बनाकर नुमाया रहे। पंजाब बार काउंसिल इंतखाबात गिनती का अमल मुकम्मल होने के बाद गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज आने का सिलसिला जारी। मुल्तान, बहावलपुर, डीजी खान, सरगोदा, मियांवाली, भक्कर की कचहरियों में दिन भर गहमा गहमी रही। डिस्ट्रिक्ट बार में उम्मीदवारों के सपोर्टर्स नारेबाजी करते रहे। जनूबी पंजाब की कुल 21 सीट्स पर इंतखाबी दंगल हुआ। किसी भी नाखुशगवार वाकये से निपटने के लिए फूल प्रूफ सिक्योरिटी दी। मुल्तान में पंजाब बार काउंसिल इंतखाबात वोटों की गिनती का अमल जारी। मुल्तान डिवीजन की 9 नशिस्तों पर 48,000 उम्मीदवार बदे मुकाबिल थे। कास्ट वोटों की तादाद 2,935 है। पोलिंग टर्नआउट 54.25% रहा। उधर खानेवाल की 2 नशिस्तों पर 9 उम्मीदवार सामने थे। बिहाड़ी की 2 नशिस्तों के लिए 8 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल थे, जबकि लोधरा की 1 सीट पर 7 उम्मीदवारों में मुकाबला हुआ। बहावलपुर डिस्ट्रिक्ट बार काउंसिल में भी दिन भर इंतखाबी गहमा गहमी रही। जिला बहावलपुर की 3 सीट्स पर 11 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल थे। रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 3031 है। वोटों की गिनती जारी। 1800 से ज्यादा वोटर्स में से 1320 से ज्यादा वोटर्स ने वोट कास्ट किया। गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज के मुताबिक बहावलपुर से सैयद जिशान हैदर, उमैर मोहसिन अफजल धराला और चौधरी उमर आगे हैं। पंजाब बार काउंसिल के इलेक्शन रहीम यार खान की 2 सीट्स पर 7 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल थे। गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज के मुताबिक रमजान शेख ने 95, सरदार अब्दुल बासित ने 90 वोट हासिल किए। उधर जिला बहावलनगर में भी वकला का इलेक्शन गहमा गहमी से भरपूर रहा। 1 सीट पर 5 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल थे। सिक्योरिटी के फूल प्रूफ इंतजामात रहे। सरगोदा में पंजाब बार काउंसिल के इंतखाबात मुकम्मल। पोलिंग के बाद गिनती का अमल जारी। डिवीजन में 5 नशिस्तों पर 17 उम्मीदवार आमने सामने थे। डिवीजन भर में 6000 से ज्यादा वोट कास्ट। इब्तदाई नताइज के मुताबिक अरशद हजरा, खुरम बथरा और अब्दुल कदीर जालिब भी कांटेदार मुकाबला हुआ। उधर भक्कर की सीट पर 4 उम्मीदवारों के दरमियान मुकाबला हुआ। मियांवाली की सीट पर भी 4 उम्मीदवार आमने सामने थे। गैर सरकारी और गैर हतमी नताइज के मुताबिक मुल्क सुबाबा के 148 वोट हासिल किए। गाजी खान में पंजाब बार काउंसिल के इंतखाबात मुकम्मल। 1 सीट के लिए 4 उम्मीदवारों में जोड़ पड़ा। मलिक इकबाल साकिब, बहराम बुज़दार, अजमत इस्लाम और आरिफ थे। जावेद मुकद्दे मुकाबिल थे। उधर लैया में पंजाब बार काउंसिल के इलेक्शन 1 सीट के लिए 3 उम्मीदवारों में मुकाबला हुआ। गैर सरकारी गैर मुसद्दिका नताइज के मुताबिक लैया सीट पर गजनफर आबाद शाह भारी अक्सरियत से कामयाब। उधर जिला कोटद्दू में गैर सरकारी नताइज के मुताबिक अब्दुल अजीज खान 277 वोट लेकर पहले नंबर पर है। हामी वकला की जानिब से ढोल की थाप पर रक्स। आइंदा 15 रोज के लिए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल। पेट्रोल डीजल की कीमतों में इजाफा। महंगाई का तूफान आएगा। घरेलू बजट भी मुतासिर होगा। पेट्रोल महंगा होने का असर दीगर चीजों पर भी पड़ता है। आमदनजोही अखराजात दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। मुल्तान, बहावलपुर समेत जनूबी पंजाब के शहरी बिलबिला उठे। रेट बढ़ाई जा रहे हैं। पेट्रोल का हर दफा रेट बढ़ रहा है आपके सामने है। गरीबी महंगाई कितनी बढ़ गई है आपके सामने। पेट्रोल का रेट भी बढ़ रहा है दिन ब दिन। हर चीज़ का रेट बढ़ रहा है। हमारी तो यही हुकूमत से कि कुछ सस्ता करें। गरीब लोग तो बेचारे परेशान हैं और ख़ास तौर सफ़ेद पोश जो तबका है, जो मुलाजिम है,
وہ اس چیز کو افورڈ نہیں کر سکتا. ان کو چاہیے غریب لوگوں کو بھی دیکھیں اور سفید پوش لوگوں کو بھی دیکھیں. ان کو چاہیے پیٹرول کا ریٹ کم کریں. جب بھی مہنگا ہوتا ہے نا، اب جیسے ہمارے جیسے لوگ ہیں نا جو جاب کرنے والے لوگ ہیں خاص طور پہ، ان کے لیے بہت زیادہ پرابلم بن جاتی ہے کہ ہمارا پیٹرول کا جو ایکسپینس ہے نا وہ بہت زیادہ ہمارے بجٹ سے آؤٹ ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے ہمیں بہت زیادہ تنگی اور بہت زیادہ پریشانی ہوتی ہے. ڈی جی خان میں فلاور ملز ایسوسی ایشن کا احتجاج رنگ لے آیا. حکومت اور فلاور ملز ایسوسی ایشن کے مذاکرات کامیاب. 19 اکتوبر سے معطل فلاور ملز کے پرمٹ بحال. ہڑتال ختم، فلاور ملز کھول دی گئی. جنوبی پنجاب فضائی آلودگی کی لپیٹ میں. رحیم یرخان میں ایئر کوالٹی انڈیکس 591 پوائنٹس ریکارڈ. ملتان 206. بہاولپور میں ایئر کوالٹی انڈیکس 173 پوائنٹس ریکارڈ. امراض پھیلنے لگے، شہریوں کو ماسک کے استعمال کی ہدایت. انسانی صحت پر اسموگ کے منفی اثرات. ملتان میں اسموگ متاثرین کے لیے خصوصی انتظامات. شہباز شریف ہسپتال میں اسموگ کاؤنٹر قائم. شہری غیر ضروری سفر گھروں سے باہر نکلنے سے گریز کرے، ایم ایس کی ہدایت. اسموگ کی وجہ سے ٹرینز لیٹ. ملتان سے اپ اینڈ ڈاؤن ٹریکس کی متعدد ٹرینز لیٹ. بروقت منزل مقصود پر پہنچنا ناممکن. مسافر انتظامیہ کی اذیت سے دوچار. ریلوے حکام سے شیڈیول پر عمل درآمد کی اپیل. ڈی جی ہیلتھ پنجاب ڈاکٹر خالد محمود کا دورہ ملتان. سی او ہیلتھ کے ہمراہ گلگشت میں انسداد ڈینگی سرگرمیوں کا جائزہ لیا. ڈینگی ٹیمز کی فیلڈ میں حاضری چیک کی. گھروں میں ڈینگی سپرے بارے دریافت کیا. پنجاب ریگولرائزیشن آف سروس ایکٹ 2018 منسوخ. گورنر پنجاب نے نیا آرڈیننس منظور کر لیا. تمام نئی بھرتیاں لم سم پے پیکج پر کی جائیں گی. کوئی کانٹریکٹ ملازم ریگولر نہیں کیا جا سکے گا. سرکاری اداروں کے غیر مستقل ملازمین میں غیر یقینی کی فضا پیدا. ملتان میں تجاوزات مافیا کے خلاف پیرا فورس ان ایکشن. ماڈل ٹاؤن اور اطراف میں 2 ٹرک سامان قبضے میں لے لیا. ادھر قادر پورہ میں مین روڈ، ٹاٹے پور روڈ اور مین بازار میں آپریشن. متعدد دکانداروں کا سامان قبضے میں لے لیا. ڈی جی خان میں تجاوزات کی بھرمار. پاکستانی چوک موٹر سائیکل مارکیٹ میں مافیا سرگرم. دکانداروں کا سڑک پر 8 سے 10 فٹ تک قبضہ. ٹریفک جیم معمول. شہریوں کو مشکلات. کارروائی کے اگلے ہی روز دوبارہ تجاوزات قائم ہو جاتی ہیں. جنوبی پنجاب میں سڑکوں کی تقدیر نہ بدلی. ملتان میں بیرون ڈیلی گیٹ روڈ عرصہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار. گرد و غبار سے مکین. دکاندار پریشان. کاروبار ٹھپ. خانیوال میں بھی متعدد سڑکوں پر سفر کرنا ممکن نہیں رہا. ادھر قائد آباد تا فتح پور میرا روڈ کچی سڑک کا منظر پیش کرنے لگا. وفاق المدارس کے زیر اہتمام ملتان میں خدمات و تحفظ مدارس دینیہ کنونشن. سربراہ جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمان نے خطاب کیا. کہا یہ ملک اسلام کے نام پر بنا ہے. مذہب کے بغیر زندگی گزارنے کا فلسفہ جہالت ہے. سرپرست وفاق المدارس مفتی تقی عثمانی نے بھی خطاب کیا. مکمل سرکاری اسکول تعمیر و ترقی کی شاہراہ پر گامزن. رحیم یرخان میں 637 کلاس رومز کی تعمیر کا سلسلہ تیزی سے جاری. پرانے طریقوں کی جگہ جدید اور تیز ترین ترقیاتی نظام متعارف. زیادہ سے زیادہ گندم اگاؤ، ملک کو خود کفیل بناؤ. ڈی سی ملتان کی زیر صدارت آگاہی سیمینار. کسانوں کو گندم کاشت کرنے کے حوالے سے آگاہ کیا. ادھر کمشنر سرگودا کی زیر صدارت ڈویژنل گندم کمیٹی کا اجلاس. جبکہ اسسٹنٹ کمشنر گورے والا نے گندم اگاؤ مہم کا افتتاح کر دیا. کیپٹن ریٹائرڈ ارشد اقبال خود ٹریکٹر چلا کر گندم کی کاشت کا آغاز کیا. خانیوال میں موبائل پولیس اسٹیشن قائم. ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اسماعیل کھاڑک نے افتتاح کیا. موبائل پولیس اسٹیشن دور دراز کے علاقوں میں جائے گا. ڈی پی او کا کہنا ہے شہریوں کو 14 سہولیات فراہم کی جائیں گی.
खसरा रोबेला से बचाव के लिए कौमी वैक्सीनेशन मुहिम महकमा सेहत मियांवाली के जेर तमाम आगाही सेमिनार 2,39,000 बच्चों को हिफाजती टीके लगाए जाएंगे। वालिदैन को ज्यादा से ज्यादा आगाही फ्राहम की जाए, CEO हेल्थ की हिदायत। जिला कौंसिल लोधरा में महफिल हुस्ने नार डेप्टी कमिश्नर डॉक्टर लुबना नजीर की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। CEO एजुकेशन इसरारुल हक भी तकरीफ में शरीक। मेहमानों ने नौतपानी में पोजीशन होल्डर्स तलबा को शील्ड दी। फूल देखिए और फूलों की तरह मुस्कुराइए। मुल्तान में गुले दाऊदी की नुमाइश अगले माह होगी। पार्क्स में मौसमी पौधों की तैयारी। PHA के जेर तमाम शजरकारी नायाब रंग शहरियों की तवज्जो का मरकज बनेंगे। और धूल उड़ाती फराटे भरती गाड़ियों का मेला सजने को तैयार। थल जीप रैली पर शायकीन को मिलेगी बेहतरीन तफरीह। उधर 10वीं जीप रैली का ऑफिशियल प्रोमो जारी। जीप रैली 6 से 9 नवंबर तक मुजफ्फरगढ़ कोटद्दू लैया में होगी। 100 से ज्यादा मर्द और खातीन रेसर्स हिस्सा लेंगे।